नाज़रीन, आपको इस्लामाबाद लिए चलते हैं। वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। ब्रीफिंग हमेशा होती है, मैं भी उनमें शामिल हूँ जिन्होंने माजी में 6 की हैं, आज 7वीं है। और मकसद सिर्फ ये है, तो मैं कोशिश करूँगा कि वो सारी जो इतनी बड़ी 1 घंटे में तफसील आपको कल बजट स्पीच में भी पेश की, पेपर्स में भी दिए, पिछले साल की इकनॉमिक सर्वे आपको दिया जा चुका है, उसमें सारी डॉक्यूमेंटेड है। तो उन चीज़ों पे हम टाइम ना लगाएं। हम जो मेन 2-4 मिनट में मैं मोटा मोटा दोबारा रिपीट कर दूंगा ताकि आपको सब्जेक्ट्स और एरियाज़ का हो जाएगा आइडिया भी कि हमने कैसे चलना है। तो इस हवाले से एक और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो भी मैं अर्ज़ कर दूँ। हमेशा या मोस्ट ऑफ द टाइम हम कम से कम मैं इसको फॉलो करता रहा हूँ कि बजट पेश करने के बाद हम 2 कमेटीज़ बनाते हैं FBR में। एक वो होती है जो बिज़नेस रिलेटेड जो इश्यूज़ होते हैं, एक टेक्निकल कमेटी एनॉमलीज़ के हवाले से। तो चेयरमैन साहब आज FBR मुझसे वो अप्रूवल ले लेंगे। हम दोनों कमेटीज़ आज इंशाअल्लाह विद इफेक्ट फ्रॉम मंडे उनको हम सेटअप कर देंगे। तो उसमें उसका फ़ायदा ये होता है कि मेरे जो तजर्बा है छोटा सा, कि आपका जो बजट पेश हो गया, कुछ चीज़ें अभी क्लियर हो जाएंगी, कुछ बिजनेस कम्युनिटी की अपनी चीज़ें होती हैं, तो ये कमेटी फिर कॉन्स्टेंटली काम करती है टिल अ डे बिफोर वाइंडिंग अप ऑफ द बजट। क्योंकि गवर्नमेंट के पास लीगली एंड टेक्निकली एक अपॉर्चुनिटी होती है कि वो उस दिन अगर कोई चीज़ जेन्युइन है, किसी की जेन्युइन कोई मिस हो गई है, कोई अनॉमली है, कोई और चीज़ है, तो उसको आपने देखा होगा कि मेरे तमाम बजट्स में उसको हम एड्रेस करते हैं। और वाइंडिंग अप में चूँकि आप उसको अगर एड्रेस कर दें तो वो एक अमेंडेड आपका फाइनेंस बिल प्लस दी वाइंडिंग अप की जो चीज़ें होती है वो फिर फाइनल होता है, जिस पे फिर वोटिंग प्रोसेस और बजट का पास करने का प्रोसेस शुरू हो जाता है उस दिन या उस दिन अगले। तो इसको कमेटीज़ को अभी मेरी बात हो गई है, आज ये कमेटीज़ में मुझसे अप्रूवल लेके इसको सेटअप कर देंगे। आपके तवज्जुह से मैं दोनों जो कमेटीज़ की इसलिए इतला दे रहा हूँ कि अगर किसी की भी यानी दोनों कैटेगरीज़ में अगर कोई अनॉमली हो तो मोस्ट वेलकम, वो इस कमेटी को मिलें, इनको बताएं। इसी तरह आपको याद होगा कि जो सेनेट की रिकमेंडेशन आती थी, ऐसे भी मैंने साल देखे जब मैं पार्लियामेंट में था कि 30 सेकंड में वो नॉट एक्सेप्टेड या रिजेक्ट हो जाती थी और वो बिन में डाल दी जाती। मैं जेन्युइनली समझता हूँ कि, और उसको मैंने फॉलो भी किया है, कि जो जेन्युइन अगर कमेटी से ऐसी रिकमेंडेशन आए, चाहे वो फाइनेंस कमेटी नेशनल असम्बली हो, चाहे वो अपना स्टैंडिंग कमेटी सेनेट हो, मैं उनको बड़ा सीरियसली लेता हूँ। और उनको फिर हम अकॉर्डिंगली फैसला करते हैं कि जो रियलिस्टिक रिकमेंडेशन हो, जो डूएबल हो और जिन पे अमल दरामद हो सके। यानी ये रिकमेंडेशन की बात करो, अगर अनॉमलीज है तो वो तो डेफिनेटली अगर अनॉमली है और प्रूव होगी तो उसको तो हम कोशिश ये करते हैं कि हम बाइंडिंग काम करें। तो ये एक प्रोसेस है जो मैंने कहा मैं आपके तवज्जुह से ज़रा एक्सप्लेन कर दूं कि वो इंशाल्लाह विल बी इन प्लेस। अब आते हैं कि आज के जो पोस्ट बजट ब्रीफिंग है, आपको सबको पता है कि जो ग्रॉस फेडरल रेवेन्यू जो है वो 12,163 बिलियन पे इस बजट में पिच किया गया है। इसमें FBR की कलेक्शन 9,200 है और जो नॉन टैक्स रेवेन्यू है 2,963 है। इसमें मैं थोड़ी सी आई नो कि मैंने जो पढ़ा है, सुना है, जो बहस देखी है, उसमें मेरा ऑब्जर्वेशन देखी, उसको भी अभी जवाब मैं देता हूँ। जो सूबों में 5,276 ट्रांसफर के बाद नेट फेडरल रेवेन्यू जो है वो 6,887 अरब है और टोटल फेडरल रेवेन्यू जो भी अभी जवाब मैं देता हूँ, जो सूबों में 5,276 ट्रांसफर के बाद नेट फेडरल रेवेन्यू जो है वो 6,887 अरब है और टोटल फेडरल रेवेन्यू जो है एक्सपेंडिचर जो हमारा है इस रेवेन्यू के अगेंस्ट 6,887 के अगेंस्ट 14,463 है। उसमें करंट एक्सपेंडिचर 13,320 है। मार्कअप की सबसे बड़ी पेमेंट है 7,303 बिलियन जो इस बजट में रखी गई है। डिफेंस के 1804 बिलियन है। एमरजेंसी एंड अदर्स के लिए 200 हैं। ग्रांट्स 1464 है। सब्सिडीज 1074 है। इसके भी मैं आऊँगा। मैंने कुछ देखे हैं यानी लोगों के कमेंट्स कि जी इतनी बड़ी सब्सिडी रख दी 10,074, उसका भी मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि उसमें क्या है। आई एम श्योर आपने देख भी लिया होगा। पेंशन्स हैं, पेंशन्स के भी इसमें 761 है। रनिंग ऑफ सिविल गवर्नमेंट के इसमें 714 है। इसी तरह PSDP पे कुछ बहस होती रही। मैं भी 2 प्रोग्राम्स में गया। कल मैंने वादा किया था तो उनको मैंने उन 950 बिलियन उसमें भी डिस्कस हुआ। इसी तरह फेडरल जो डेफिसिट है वो
7,573 यानी -7.2, पर प्रोविंशियल सरप्लस के बाद 6,923 विच इज़ 6.54%। तो ये हमने जो है ये हमारी 7.9 था पिछले साल, इस साल जो क्लोज हुआ है वो 7 पे हो रहा है, और जो हमारा OFT जिसे हम कहते हैं विच इज़ द फाइनल, तो वो 6.454 प्रोजेक्टेड हमने किया है। ओवरऑल प्राइमरी जो बैलेंस है वो 380 बिलियन पे रखा गया है, और ये 0.4% ऑफ द GDP है। नॉमिनल GDP नंबर 105 ट्रिलियन का है। जैसे मैंने कहा कि वो भी मैं कुछ जो सवालात कल से उठे हैं मैं उसके जवाब दूंगा। तो वो है कि आप जितनी है कि प्राइवेट सेक्टर पब्लिक सेक्टर दोनों करेंगे तो मुल्क में आपकी तरक्की का पहिया चलेगा। और वो हमने जो पहली दफ़ा मुझे याद है जो लास्ट बजट मैंने पेश किया था 2017-18 का, फर्स्ट टाइम इट क्रॉस 1 ट्रिलियन। PSDP 1001 था, और अभी उसके बाद पहली दफ़ा एक नई हिस्टोरिक हाई क्रिएट की जा रही है, जो कि पिछले साल 567 जो है जो एक्सपेक्टेड एस्टीमेट रिवाइज एस्टीमेट है उसके नतीजे में ऑलमोस्ट डबल है 1150 बिलियन। तो इस हवाले से ये जो PSDP है इसमें मेनली इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 491.3 बिलियन है, इसमें सोशल सेक्टर के लिए 241.2 बिलियन है, इसमें जिसमें हेल्थ 22.7 है, एजुकेशन हायर एजुकेशन 82 बिलियन है, इसमें SDGs के 90 बिलियन है, इसमें अदर सोशल सेक्टर 46 बिलियन है, और जो इंफ्रास्ट्रक्चर में एनर्जी 86 बिलियन है, ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन 263 बिलियन है, वाटर 100 बिलियन। खजाना इसहाक डार पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इसमें भी हमने अल्हम्दुलिल्लाह मेजर चीज़ें की हैं। उसमें हमने ये जो उनका जो डिमांड थी कि जी इसको टैक्स को 0.25 जो है इसको एक्सटेंशन किया जाए। आपको पता है 30 जून ये 2023 को एक्सपायर हो रहा था, तो काबीना ने फैसला किया है कि हम इसको 3 साल के लिए इसको एक्सटेंड करें। इसी तरह हमने जो न्यू स्टार्टर्स हैं उनको इनकरेज करने के लिए उनको हमने $24,000 तक सालाना जो होगा 2,000 पर मंथ, तो उसको हमने यानी किया है, सेल टैक्स एग्जम्प्ट कर दिया है। एक पेजर की रिटर्न वो चाहते थे वो डिज़ाइन हो गई है, वो लॉन्च हो जाएगी, पर्टिकुलरली इन लोगों के लिए $24,000 वाले हैं। इसी तरह हमने 1% जो होगी विद द सीलिंग ऑफ $50,000 पर एनम, वो जो उनकी एक्सपोर्ट इनकम होगी जो IT से वो कमाएंगे 1% तक दे विल बी अलाउड के ड्यूटी फ्री वो हार्डवेयर अपनी इक्विपमेंट को मंगवा सके। तो ये मैं समझता हूँ कि अच्छे खासे इस इंडस्ट्री के लिए हमने इंसेंटिव लिए हैं। हम बड़ी जल्दी जो स्पेशल जोन इसके लिए जो प्लान है उसको भी इंशाल्लाह हम एक्टिवेट करेंगे, और जो भी उसमें पेंडिंग जो काम है उसको करेंगे। लेकिन ये मैं समझता हूँ कि सेक्टर में बहुत बड़ा स्कोप है। एग्रीकल्चर में स्कोप इसलिए है कि आपने देखा कि ड्यूरिंग द ईयर प्राइम मिनिस्टर ने जब पैकेज दिया तो उसके नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह बड़े पॉजिटिव रिजल्ट्स आए। वीट इज़ द फर्स्ट बम्पर क्रॉप। तो इसमें आपने देखा कि हमने अपना उस 1800 अरब को जो एक्चुअल कोई 1700 के करीब हो गया है, 1750 के करीब एस्टीमेट है कि ये क्लोज होगा, 2250 अरब रखा गया हुआ नेक्स्ट ईयर। वी विल स्ट्रिक्टली मॉनिटर कि ये जो एग्रीकल्चर क्रेडिट है ये डिस्पर्स हो, क्योंकि इसमें ज़रा फॉलो अप करना पड़ता है, कुछ बैंक ज़रा थोड़े स्लो होते हैं। तो स्टेट बैंक इंशाल्लाह विल डू देयर जॉब, एंड इसको हम हमारा अगले साल जो पिच कर रहे हैं 2250 अरब है। इसी तरह जो एग्रीकल्चर ट्यूबवेल्स है उसकी बहुत एक्सपेंसिव है, वो उनके अफोर्ड नहीं कर सकते, तो उसको सोलाइज करने के लिए 50,000 ट्यूबवेल्स को अगले साल में 30 अरब रखा गया है। इसी तरह जितनी इम्पोर्टेड सीड्स, ये हमारे नेक्स्ट डोर जो नेबर है उसकी डबल पर एकड़ यील्ड है कई चीज़ों में। उज़्बेकिस्तान में मैं पीछे एक ऑफिशियल विजिट गया, उनके सदर साहब ने बताया कि उनकी हमारी कॉटन की उनकी डबल यील्ड है। तो हमें अपने जो सीड्स है उसको हमें बहुत तवज्जो देनी चाहिए। हमारी वो सीड कॉरपोरेशन होती थी, सब रिसर्च कुछ नहीं हो रहा, सब बंद हो गई हैं, या वैसे वहाँ को अगर चंद बंदे बैठे हैं तो बेचारे बस समझे कि रिटायर्ड ही बैठे हुए अपनी सैलरी वाली लेते हैं। इस पर हमें तवज्जो देनी चाहिए, क्योंकि अगर हम पर एकड़ यील्ड ये हम इसको अगर बढ़ा लें और इन लाइन विद अवर नेबरिंग कंट्री, अब इस ईस्ट पंजाब में कुछ और पर एकड़ यील्ड है वीट की और इधर, तो क्या कौन सा फ़र्क है? जब भाई कंटिन्यूटी ऑफ द सेम लैंड है, को 2-4 किलोमीटर क्या फ़र्क पड़ गया, उनकी हमसे डबल है। तो आप इमेजिन करें कि अभी 28,50,000 जो भी इस वक्त सीड और DAP वट एवर इज़ अवेलेबल उसके बेसिस पे है, डबल नहीं आप 50% इंक्रीज़ कर लें तो इमेजिन के यू विल बी फूड सिक्योरिटी एक कंट्री बन जाएंगे आप दूसरों को हेल्प कर सकते हैं, और इसके लिए भी काम हो। आई थिंक इट मे बी
टू प्री मेच्योर फॉर मी टू से कि हमारा है कि एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन लाना इस मुल्क में, बट डोंट आस्क मी लैंड रिफॉर्म, मैंने कल जवाब दे दिया, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि ये आ सकता है, हमारा बहुत पोटेंशियल है। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए सीड्स के ऊपर जो इम्पोर्टेड होंगी उसमें जो अपना टैक्सेस ड्यूटीज़ ख़त्म कर दी गई हैं। इसी तरह जो कंबाइंड हार्वेस्टर्स हैं, ड्रायर्स हैं, राइस प्लांटर्स हैं, सीडर है, इनके ऊपर भी ड्यूटीज़ और टैक्सेस जो है विड्रॉ कर ली गई हैं, उसको भी एग्जम्प्ट कर दिया गया। रीज़न कि वो कहते हैं जी, बता रहे थे कि जो वो प्लांट करते हैं 40 जो मैनुअल करते हैं, अगर आप ये इक्विपमेंट लगाएं तो 100 हो जाते हैं। हमें इमेजिन कि कितना फ़र्क, 2.5 टाइम। तो ये चीज़ें जो है बड़ी माइक्रो तफसील के साथ देखी गई हैं, पिछले कई महीनों से इस पर काम हो रहा था, करीब फरवरी ऑनवर्ड्स, तो ये उसकी आउटकम है। मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह इस पर हमें बहुत फ़ायदा होगा। इसी तरह जो एग्रो बेस्ड जो है एसएमईज़ को, एक तो एग्रो को आपने एसएमईज़ में डाल दिया, अब एसएमई जो एग्रो बेस्ड है उनको कंसेशनल लोन की प्राइम मिनिस्टर की हदायत पे एक स्कीम बनाई जा रही, और उसके लिए हमने रकम मुख्तस की है इस बजट में, ताकि वो जो कंसेशनल जो फ़र्क है, ज़ाहिर है कि बैंक तो सस्ता नहीं देंगे ना, उसका जो फ़र्क है वो गवर्नमेंट पिक कर सके। इसी तरह जो नई जो है एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री जिसकी टर्नओवर 80 करोड़ तक है, उसको टैक्स एग्जम्पशन दी गई है। पीएम की जो यूथ बिजनेस एंड एग्रीकल्चर लोन्स हैं, उसके लिए हमने 10 बिलियन रखा है इस बजट में। और जो कभी इंपोर्ट करनी पड़ जाती है यूरिया, जिसकी कीमत बहुत फ़र्क है आपके पाकिस्तान में, चूँकि आप उनको अपनी वैलिड गैस देते हैं और उसकी कॉस्ट आप बहुत ही रीज़नेबल चार्ज करते हैं, मच लोअर देन इवन सऊदी अरेबियन यूएई, तो उस वजह से आपकी यूरिया की जो कीमत है मुल्क में वो कम होती है, वो 3,300-400 थी पिछले साल, हालांकि इंटरनेशनल प्राइस बहुत ऑलमोस्ट डबल थी। तो उस हवाले से अगर खुदा न खासा नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको इस्लामाबाद लिए चलते हैं। इसहाक डार न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जो ग्रेड के सरकारी मुलाजमीन हैं उनको हमने अल्हम्दुलिल्लाह 35% एडॉक रिलीफ दी है, और जो 17 से 22 हैं उनको 30% दी है। जी सॉरी, एडॉक रिलीफ अलाउंस कहनी साहब सारे को पता की होंगे जाते नहीं, इसलिए वो कहते हैं ये बेसिक पे होता है हमेशा। एडॉक रिलीफ तो आपको भी पता है, पहली दफ़ा नहीं ऐसी कोई टर्म यूज़ कर रहे। एडॉक रिलीफ अलाउंस देखे, एक होता है कि आप उसको मर्ज करके दे, एक होता है एडॉक रिलीफ। तो हमेशा ये पहले तो एडॉक रिलीफ आता है, आप एक 4-5 फ्लोट कर रहे होते हैं, आगे जाके जब आपको स्पेस मिलती है एक आध आप मर्ज कर लेते हैं। तो ये नई चीज़ तो नहीं है ना, इसको हम वी शुड नॉट गिव ए इंप्रेशन कि कोई नई चीज़ की गई है। हमेशा एडॉक रिलीफ अलाउंस होता है, और वो फिर आगे जाके जब इसकी बारी आएगी मर्ज हो जाएगा अपने उसमें, तो उसका बेनिफिट मिल जाएगा। इसी तरह जो पेंशनर्स हैं उनका चूँकि जो भी पेंशन ले रहे हैं उसके ऊपर डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है, उसमें उनकी बेसिक या वो चीज़ें अलाउंस वो तो नहीं होती, तो उनको 17.5 है। जनरली रूल इज़ 1 to 2 कि जो आप एडॉक रिलीफ देते हैं, अगर करीबन आधा दे तो वो ऑलमोस्ट दे बेनिफिट इन द सेम वे, तो उसको 17.5% अक्रॉस द बोर्ड किया गया। जो हमारी जो कम पेंशन थी, जो बहुत पुराने, अल्लाह उनको मज़ीद ज़िंदगी दे, जो बिल्कुल मिनिमम था 10,000, उसको हमने इंक्रीज़ करके 12,000 किया है अपना। इसी तरह जो हमारे इस तरह के जो थे कुछ अलाउंसेस, उसमें हमने उसमें डेली माइलेज अलाउंस है, उसमें एडिशनल चार्ज है, उसमें ऑर्डरली अलाउंस है, उसमें स्पेशल अलाउंस फॉर डिसेबल्ड है, तो इन चीज़ों को हमने किया। इसी तरह एक मिनिमम पेंशन एक जो था, मैंने जैसे अर्ज़ किया कि 10,000 को, अब अगर उनको वो रिलीफ डाल के यानी 17.5% हो सकता है अभी भी वो 9,000 पे आ जाए, ये 10,000 पे हों, तो अब उनको 10,000 मिनिमम नहीं होगा, अब उनको 12,000 मिनिमम मिलेगा। तो दिस इज़ स्टैंडर्ड थिंग विच आई थिंक मस्ट बी डन। तो इसमें हमने 20% का इजाफा किया है। इसी तरह जो मिनिमम वेज जो इस आईसीटी में है, इस बुकलेट में ज़रा थोड़ी ये गलती है, काइंडली उसको ठीक भी कर लें, तो 25,000 को 32,000 किया गया, 30,000 नहीं। दिस ऑब्वियसली ये बुकलेट जो है प्रिंट में पहले गई, और ये फैसले आखिरी मिनट में जो कैबिनेट की मीटिंग हुई नेशनल असम्बली में जाने से पहले, तो इस पर फैसला था, ये इसको काइंडली आप करेक्ट कर लें, 32,000 है। इसी तरह एक मेनली आप लोगों के लिए एक हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड की तजवीज़ थी, वो काबीना ने अप्रूव की है, और मैं समझता हूँ कि ये जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए ये एक अच्छा गवर्नमेंट ने एक स्टेप लिया है, और अल्लाह करे कि ये कामयाबी से ये स्कीम आगे चले और इससे आप मुस्तफ़ीद हों। और लास्टली 2 दफ़ा मेरे माजी के बजट्स में मियाँ नवाज शरीफ साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे तो मैंने एक काम किया था।
آپ کو یاد ہوگا 1999 پہلی دفعہ تھا کہ جو بیوہ جو ان کی انکم نہیں ہے, جن کی پراپرٹی نہیں ہے اور ان کے اسمال بزنس فائنانس کارپوریشن سے ہوتی تھی, تو ان کے جو لونز تھے وہ گورنمنٹ نے پک کیے تھے اور اس کو رائٹ آف کیا تھا. دوسری دفعہ 2017 میں یہی کام کیا الحمدللہ. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ جیسے آپ بسپ میں ایک کم آمدنی والے لوگوں کی ہینڈ ہولڈنگ کرتے ہیں, آپ ابھی انکریز 35% آپ وچ ساؤنڈس آبویسلی ویری ریزنیبل اینڈ ویری اسمارٹ. تو اسی طرح ہم نے جو اس وقت اسمال بزنس تو آپ کو پتہ ہے مرج ہو چکی ہے ایس ایم ای میں. ابھی جو ہے ہاؤس بلڈنگ فائنانس میں جو ڈیٹا ہم نے منگوایا اسٹیٹ بینک کے ذریعے, اس میں کافی وڈوز ہیں جو لوگ جن کی ڈیتھ ہو گئی اور وہ افورڈ نہیں کر سکتے اور وہ ورچولی بیڈ لونز بھی ہیں ہوں گے کیونکہ ان کی بڑی اپنی فائنینشیل حالت ٹھیک نہیں ہے. تو اس کا فیصلہ کیا گیا ہے الحمدللہ. تیسری دفعہ اللہ تعالیٰ اس دفعہ شہباز شریف صاحب کی پرائم منسٹرشپ میں مجھ سے کام لے رہے ہیں. دس واز این آئیڈیا کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں بھی ہم یہ بائی دی وے آپ کو یاد ہوگا بسپ کا آئیڈیا بھی الحمدللہ 2008 میں نے دیا اور وہ اس وقت ہمیں کیبنٹ میں تھا اور جو بلو پرنٹ بجٹ میں نے چھوڑا تھا اس میں 34 بلین کی الوکیشن بھی چھوڑ کے گیا اور اس کا نام جو ہے وہ پھر بعد میں پبلک ہوا جب بجٹ پیش ہوا. ہمیں 13 مئی 2008 کو ہم نے ریزائن کر دیا. ججز ریسٹور نہیں ہوا اس وقت, ایک پالیسی ڈیسیژن تھا 6-7 ہفتے کے بعد. تو وہ اس وقت یہ انکم سپورٹ فنڈ جو ہے بسپ کے نام سے انٹروڈیوس ہوا. 34 بلین 5 سال میں 40 ارب پہ گیا. ہمیں 2013-18 میں اسپیس ملی, ہم نے 124 سے اس کو الحمدللہ 40 ارب سے 124 پہ لے کے گئے. اور اس ٹینیور میں سمجھتا ہوں کہ فاسٹسٹ گروتھ ہے کہ جب یہ گورنمنٹ آئی ہے تو بسپ کا بجٹ 250 ارب تھا. اب اس سال یعنی آپ کہہ لیں 14-15 مہینے میں بٹ ول کور دا they are all well debated, well calculated with the relevant جو ہے institutions. اسی طرح تھا کہ جی یہ جو ٹوٹل ٹیکس ہے یہ مجھے سوال رات کی جی یہ 7200 پہلے اس سال 7600 پلس تھا, اگلے سال یہ آپ ریوائز کہہ رہے 7200 ہوگا, تو یہ کیسے 9200 ہوگا؟ تو اس میں کوئی ایسا مشکل کام نہیں ہے. جو ٹیکنیکل اس کام میں انوالو رہتے ہیں اور رہے ہیں ماضی میں یا آج بھی, ان کو بڑا سمپل پتہ ہے کہ آپ کی اگلے سال کی ٹیکس کلیکشن میں 2 میجر فیکٹر ہوتے ہیں. آپ کی انفلیشن کیا پروجیکٹ ہو رہی ہے, آپ کی گروتھ کیا پروجیکٹ ہو رہی ہے. وہ تو دیٹ از ٹیکن فار گرانٹیڈ کہ اس نے اتنا تو بڑھنا ہی بڑھنا ہے ان دا نارمل کورس آف پروسیس. تو جو 7200 ہے, اگر آپ 21% انفلیشن 3.5 وہ لیں 24.5, تو قریباً آپ کا جو ہے 1800 بلین تو یہ ہو جاتا ہے. تو آپ آلموسٹ 9000 پہ. ہمارے نئے ٹیکس میجر جو ہیں, جب میں کہتا ہوں کہ ٹیکس ہم نے نہیں لگائے تو صرف 200 ارب کے ہیں, اور وہ بھی ایسے ہیں کہ جس میں یا ڈاکومنٹیشن کی وجہ سے یا مثلاً وہ کہا جی 0.6% وہ جو ہے کیش ٹو ڈال پہ لگا دی. کیسے ڈاکومنٹیشن کرنی ہے؟ نیا میجر نہیں ہے یہ چند سال پہلے تک یہ لگا ہوا تھا. اس کو البتہ ختم ضرور کیا پچھلی حکومت میں, تو میں سمجھتا ہوں کہ ختم نہیں کرنا چاہیے تھا. ابھی بھی جو یہ پریفر کر دے کہ ہم نے نان فائلر رہنا ہے, ہم نے کیش ٹرانزیکشنز کرنی ہے, ہم جو ہے انفارمل اکانومی کا جو ہمارا حصہ اس کو ہم نے نہیں آنے دینا, تو لیٹ دیم پے پرائس. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ میں اس کو ایز سچ ٹیکس نہیں کہتا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو 200 بلین کے ٹیکس میجرز ہیں وہ موسٹلی اس ٹائپ کے ہیں جس میں آپ نے یہ ڈاکومنٹیشن کو ترویج دینے کی ہے یا کوئی نارملی دوز کی ہے, تو دے آر ناٹ ریئل نیو ٹیکس میجرز. اور یہ بھی ڈائریکٹ ہے بائی دی وے, یہ انفلیشنری بھی نہیں ہے. اس میں آلموسٹ 180 چیئرمین صاحب 175 بلین آؤٹ آف دی انٹائر اماؤنٹ آف اباؤٹ 205 بلین کے جو نئے میجرز ہیں وہ ڈائریکٹلی امپیکٹ کریں گے. یعنی جو نکال رہا ہے پیسے اس کے اوپر پڑنے ہیں, تو اس کا کوئی انفلیشنری نہیں ہے امپیکٹ جو ہے. اسی طرح جیسے میں نے کہا ریوائول آف ایک اچھی اسکیم ہے ٹو ڈسکریج کہ جی آپ کیش کی بجائے اس کو آپ استعمال کریں. اسی طرح پی ڈی ایل کے ریٹ پہ بھی مجھے رات سوال ہوا کہ جی کیا آپ کوئی بڑھانے جا رہے ہیں. میری اس گورنمنٹ کی کوئی انٹینشن نہیں ہے, لیکن وہ 4 شیڈول میں آلریڈی فیڈرل گورنمنٹ کی پاور ہے. یہ انوملی ہے کہ 5ویں شیڈول میں نہیں تھی, وہ دی گئی ہے, بٹ دیٹ ڈزنٹ مین کہ اس کو ہم کو استعمال کر کے تو 50 روپے لیٹر سے اوپر جانے کا کوئی پلان ہے. کوئی ایسی بات نہیں ہے, بٹ اٹ از جسٹ ٹو ریموو دیٹ انوملی کہ 5 شیڈولز ہیں, 4 میں گورنمنٹ کے پاس ہے کہ وہ دے کین چینج, بٹ 5ویں میں نہیں ہے جس میں فال کرتی ہے. اسی طرح کریڈٹ اینڈ ڈیبٹ کارڈ کے یوز کی بات رات مجھے اس کے میسیج آئے کہ جی یہ جو اسلام آباد میں ہم نے کہا ہے کہ جو 15%
जो रेस्टोरेंट पे आप जाएं कैश पे जीएसटी देते हैं, अगर आप शायद मैंने तकरीर में कह दिया क्रेडिट कार्ड वो इस्तेमाल करेंगे तो आपको 5% मिलेगा। उनका डेबिट भी होना चाहिए, डेबिट कार्ड्स आर इंक्लूडेड, डेबिट कार्ड हो या क्रेडिट कार्ड हो, मकसद ये है कि डॉक्यूमेंटेड कंजम्पशन आप अपने कार्ड से इस्तेमाल करें, चाहे वो डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, और आप उस पर आपको 1/3 कर दिया गया है 15%। अगर आप कैश पे आज भी देंगे तो फिर ऑब्वियसली दी सेल टैक्स रिमेन्स इन रेस्टोरेंट्स के ऊपर 15% जी। इसी तरह ये बड़ा कल से फेमस चल रहा है कि जी 111 सब सेक्शन 4 शहबाज राना साहब का फेवरेट कल से चल रहा है सब्जेक्ट। तो ये क्या कर दिया यार, जितनी बिजनेस कम्युनिटी मुझे आगे मिली है, ये अभी चंद साल पहले 5 साल पहले आपने उनको $100,000 रफली दिए हुए थे, आपने उनको 10 मिलियन रुपीस दिए थे जो कि 104 पे डिवाइड करे, बल्कि 100 एवरेज 102 पे, तो वो $99,500 $100,000 आपने उसको आधा कर दिया, रेट कहीं चला गया। आई हैव नॉट मेट एनी चेंबर ऑफ कॉमर्स जिसने ये डिमांड ना की होगी जी, वो एक हमें एक फैसिलिटी थी, हमें अपनी वर्किंग कैपिटल की जरूरत होती है, चीज़ें होती हैं, हम लोगों से अपने रिश्ते मंगवा लेते हैं इस तरह, तो उसको रिवाइव किया गया। इट इज़ नॉट अ न्यू मेजर, इसको करेक्ट किया गया है और उसको आज से 5 साल पुराने की सतह पे लेके जाया गया कि जी। तो इसलिए मेरा ख्याल है इसमें ना हमें कोई परेशान होने की ज़रूरत है, ना हमें कोई, ना ये कोई नई एमनेस्टी स्कीम है, ये ऑलरेडी लॉ में मौजूद है और इसकी लिमिट को करेक्ट किया गया है जहाँ ये पहले थी, और वो मैंने कोट कर दिया, आप चेक कर लें। आई एम श्योर कि सबको याद होगा 10 मिलियन होती थी और अपना $102 था, तो वही अमाउंट हमने, और ये सबकी डिमांड ऑलमोस्ट अक्रॉस दी बोर्ड हमने दर्जनों मीटिंग की हैं, वो बिजनेस कम्युनिटी के जी ये हमसे ज्यादती की, आपने बिल्कुल यानी क्रिपल करके रख दिया। तो वो एक गवर्नमेंट ने फैसला किया कि उसको रिवाइव होना चाहिए। आई थिंक इट्स ए गुड मेजर और आपको उसको सपोर्ट करना चाहिए। इसी तरह ये जो है विंडफॉल का सवाल हो रहा है सेक्शन 99D कि जी ये क्या है। देखिए हमारे मुल्क में सिर्फ नहीं, कई ममालिक में आपको कम से कम हाफ ए डजन तो कंट्रीज के दे देता हूँ जिसको चाहिए इस मीटिंग के बाद, नाम भी और कवानीन भी। भाई अगर कोई इंडस्ट्री में विंडफॉल गेन होता है, वो ऑब्वियसली इट इज एट द कॉस्ट ऑफ कंज्यूमर्स, एट द कॉस्ट ऑफ पीपल ऑफ दैट कंट्री। तो उन्होंने अपने कानून कवानीन बनाए हुए, उसके ऊपर द गवर्नमेंट ऑफ द डे वहाँ वो उसको विंडफॉल को उस इंडस्ट्री को सेलेक्ट करती है, कोई अकेले को नहीं करती, और उसके ऊपर एक टैक्स लगा देती है। ये हमारी बड़ी कैंडिड इसमें बहस हुई है और इसमें हमने पूरी रिसर्च भी की है, और हमारा ये फिर फैसला हमने किया कि इसको कानून में होना चाहिए, ताकि अगर कोई ऐसा विंडफॉल आए कहीं बहुत बड़ा, तो उसको कानून अवेलेबल हो कि आपको नया कानून ना लाना पड़े उस वक्त, तो वो अवेलेबल हो जाएगा इस इंशाल्लाह फाइनेंस बिल पास करने के बाद। नाउ रेट पे हमारी काफ़ी बहस हुई, किसी ने कहा जी कि 90% होना चाहिए। देखिए एक प्रोफेशनल हमारी ये नहीं है कि हम अकेले बैठ के मैं फैसला कर लेता हूँ या प्राइम मिनिस्टर बेचारे फैसला कर लेते हैं। वी गो थ्रू ए प्रोसेस ऐसे फैसलों में, इसमें तो हफ्तों की और महीनों की मेहनत है। तो उस पर मैंने अर्ज किया कि 50 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मे आस्क व्हाई, क्योंकि 39% जनरली आपका टैक्स रेट है ऑन दी कॉर्पोरेट सेक्टर, और सीवीटी सॉरी स्पेशल टैक्स आपने सुपर टैक्स लगाया हुआ 10% तक, तो उसको हो गया 49। तो ये इसलिए वो 100% हो ही नहीं सकता था। तो माई कॉलीग्स अंडरस्टूड कि जी क्योंकि अनलेस यू एग्जम्प्ट कि जब ये लगेगा तो फिर वो बाकी टैक्सेशन से एग्जम्प्ट होंगे, तो वो तो एक रूटीन के टैक्स तो देते ही है ना उसके ऊपर वो। तो ये हमारा एक वेल थॉट आउट एक हमने अपना टैक्सेशन सिस्टम में कानून लाए हैं। इंशाअल्लाह इट्स अ वेरी पॉजिटिव थिंग, और जहाँ ये ज़रूरत होगी, जो अननेसेसरीली जो सेक्टर या जो अपना सेगमेंट अपना कंज्यूमर को और आवाम को गैर ज़रूरी उनको एक्सप्लॉयटेशन मैं तो कहूँगा के ज़रिए इस तरह के पैसे बनाएगा, तो मैं समझता हूँ कि फिर ये पैसे बल्क ऑफ इट शुड कम बैक टू द एक्सचेकर, ताकि वो आवाम के लिए इस्तेमाल किए जाएं। तो ये कानून उस हवाले से है। आई होप आई एम क्लियर। अगर कोई और सवाल होगा मैं अर्ज कर दूंगा। कुछ हुआ कि जी बहुत ज़्यादा हमने सब्सिडीज दे दी है। मैंने भी आपको सब्सिडीज़ का नंबर भी दिया बाय द वे, कि सब्सिडीज़ का नंबर है हमारा ऑलमोस्ट 1074 और समथिंग 1074 आई थिंक। तो वो बेसिकली उसमें ओवर 900 बिलियन इज पावर सेक्टर अलोन। अब मैं इसको सिर्फ क्लियर कर रहा हूँ
میں سمجھتا ہوں اس پہ ہمیں مزید محنت کرنے کی ضرورت ہے اس سیکٹر کے اوپر، اور انشاءاللہ ہم نے آلریڈی بہت کام کیا ان پچھلے 7-8 مہینے میں اس کے اوپر، اور دیٹس وائی یہ ایک میجر اسٹمبلنگ بلاک تھا بٹوین اس اینڈ دی IMF پروگرام، اور ورلڈ بینک کا بھی آپ کو پتہ ہے وہ اسی حوالے سے ایک پیس پروگرام بھی ہے. تو اس پہ ہم نے بہت کیا، لیکن بہت کام کرنے کے باوجود ہمیں اس پہ اوپر فوکس کرنا ہے کہ ہم اسی لیے آپ نے دیکھا کہ اس بجٹ میں رینیویبل گرین انرجی کے اوپر کافی زیادہ اس میں ایمفیسس دیا گیا ہے، ایلوکیشنز کی گئی ہیں. تو یہ اس حوالے سے میں عرض کروں کہ یہ کوئی نئی میجر سبسڈی نہیں دی جا رہی. گرانٹس کے حوالے سے پوچھا گیا تو گرانٹس بھی جو ہیں وہ بھی اس کی بھی تفصیل ساری جو اویلیبل ہے، اس میں بیسپ ہے، اس میں آپ کے AJK ہے، اس میں گلگت بلتستان ہے. وہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو کہ آپ ہر سال دیکھتے ہیں، اور ان کی جو انفلیشنری امپیکٹ ہے یا ان کی جو نئی ریکوائرمنٹس ہیں اس میں شاید آپ دیکھیں کہ AJK کے حوالے سے تھوڑا سا ایک جمپ ہے. اس کی وجہ ہے، دیکھیں آپ جب سے یہ منگلہ بنا ہے آپ 2 روپے 54 پیسے کی بجلی دیتے ہیں، بل کرتے ہیں، وہاں نارمل قیمت پہ بکتی ہے. وہ ایکچولی تو آپ اس کا سارا لاس تو آپ کے آپ کو ادھر دینا پڑتا ہے. تو اس کو ریکگنائز کر کے دینا، آپ ان کے منگلہ کے پانی پہ جو ان کی حق بند ہے وہ دیں، اور بجلی آپ دیں جیسے آپ دیتے ہیں بلک ریٹ پہ باقی جگہوں پہ. تو وہ تو فل قیمت پہ بیچ رہے ہیں. تو ہم نے اس لیے ان سے ہماری ڈیٹیل نیگوسیشنز پچھلے کئی ہفتوں میں گورنمنٹ آف AJK کے ساتھ فائنلائز ہو چکی ہے. اسکیم ہیز بین اگریڈ، سو وی ول پے دیم ناؤ. جو ہے وہ ان کی فائنینسنگ جو بجٹ پاکستان پک اپ کرتا ہے، آل انٹائر ڈیفیسٹ وٹ ایور دے کلیکٹ تھرو ٹیکسیشن یا دوسرے میئرس باقی ہم دیتے ہیں. اس پہ آبویسلی ایک اضافہ آیا ہے، لیکن وہ اضافہ اس وجہ سے ہے. یو ول آلسو ہیو کہ آپ بجلی کی قیمت جو ہے آپ کا اس بلیڈنگ میں آپ کا وہ اماؤنٹ اب کم ہو جائے گا، بیکاز یو ول بی بلنگ اکارڈنگ ٹو دی اسٹینڈرڈ ریٹ. اب ان کو یہ نہیں ہوگا کہ جو سبسڈائز ایک ریٹ ہے. سو آئی تھنک از اے ویری گڈ ریفارم. ہم ان کو بھی ریکگنائز کرتے ہیں، دے ہیو ڈن اے گڈ جاب، کیونکہ یہ چیزیں فکس ہونے والی ہیں جو کہ دہائیوں سے فکس نہیں ہوئی. ان کو ٹھیک کرنے کی ضرورت تھی. اس میں وہ ایک اس میں انکریز ہے. اسی طرح میں نے آپ کو سیلری پینشنز عرض کر دی ہے ریول سیکٹر. یہ ایک اور خبر چل رہی ہے، اس کو بھی دودھ کی طرح کلیئر کرنا جی بہت ضروری ہے. یہ چل رہا ہے کہ جی سیل ٹیکس آن امپورٹ آف ایڈیبل آئل جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے. یہ ختم نہیں کیا گیا. انٹرنیشنل پرائسز کم ہوئی ہیں پچھلے کئی مہینوں میں، اس کو ہم نے انڈسٹری کو انگیج رکھا ہے گورنمنٹ لیول پہ. ان کو ہم نے کہا ہے کہ یہ پاس کریں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پیچھے کافی انہوں نے ایڈیبل آئل کی قیمتوں میں ریڈکشن کی، اور خاص کر یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن نے ایک پورا اشتہار دیا جن ایڈیبل آئلس پہ جو 3-4 ورائٹیز ہیں کتنی ریڈکشن ہے. تو میں کلیریفائی کر رہا ہوں کہ اس کو یہ مس انفارمیشن ہے. آپ کو فائنانس بل میں کہیں یا میری تقریر میں کہیں نہیں ملے گی کہ ہم نے یہ جو اس کو ختم کر دی ہے. ہاں، ایک یہ بھی کل میں نے کہیں سنا یا پڑھا کہ جی یہ جو شریعہ کمپلائنٹ ہم نے اناؤنس کیا ہے کہ جی CDNS نیشنل سیونگ جو سینٹرز ہیں یہ کب سے اویلیبل ہوں گے انسٹرومنٹس، اور یہ نیا شریعہ بیسڈ انویسٹمنٹ انسٹرومنٹ. تو انشاءاللہ 1 جولائی 2023 سے یہ انسٹرومنٹ جو ہیں وہ اویلیبل ہوں گے. آئی تھنک میں نے کوشش کی ہے کہ جتنے اپنا کل سے کوئریز، مس انڈرسٹینڈنگ، ڈیبیٹس، ڈسکشنز ایریاز اس کو کور کروں. پر اگر ابھی بھی کچھ رہ گیا تو میں حاضر ہوں. جی کوئی کون جناب؟ آپ نے تنخواہوں کے حوالے سے بنیادی تو آپ نے وضاحت کر دی، لیکن 1-2 چیزیں ابھی اس میں ہیں. جی ایک تو یہ بتا دیجیے گا کہ اس کا اطلاق کارپوریشن، خود مختار، نیم خود مختار ادارے کیا اس پہ بھی ہوگا؟ اور دوسرا یہ کہ اس میں جو 15% جو مالی سال جا رہا ہے اس میں بھی اضافہ ہوا تھا، اس کو بھی انکریمنٹ میں شامل نہیں کیا گیا تھا. ابھی 30%، 35% جو ایڈہاک الاؤنس کی مد میں اضافہ کیا گیا ہے، کیا یہ انکریمنٹ کے لیے بھی کنسیڈر ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اور دوسرا سر ایک سوال کر بس لیں سر کلیریفیکیشن ہے، کوسچن نہیں. جی فرمائیں. FBR کا وہ آپ نے نوٹیفیکیشن بھی اس پہ عمل درآمد روکا تھا کہ ان کے امپلائیز نے لیٹرز بھی لکھے تھے. دیکھا جا رہا ہے PIA جو اور پاکستان اسٹیل کی آپ نے بات کی، ہم کافی ایڈوانس سٹیج کے اوپر ایون ہم نے پرسوں بھی میٹنگ کی ہے آؤٹ سورسنگ آف ایئرپورٹس. اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ ٹرانزیکشن جو ایڈوائزر ہے وہ IFC کو انگیج کیا ہوا ہے،
اور وہ بہت پروفیشنل ہیں, کئی کنٹریز میں انہوں نے یہ کام کیا ہے. تو جہاں ایک طرف آپ کی ایئرپورٹس کے اوپر فیسلٹیز, اس کی ایکٹیویٹی بہت امپروو نظر آئے گی. اب تو بڑی ساری, ایون ہیتھرو از آؤٹ سورس, آپ کے موسٹ آف دی ایئرپورٹس. تو اس میں انہوں نے بتایا کہ آلموسٹ 12 کنٹریز ہیں اس وقت انٹرسٹڈ, 12 کنٹریز سے کمپنیز جو کہ اس پروسیس میں حصہ لینا چاہتی ہیں. تو یہ کوشش ہو رہی ہے کہ جولائی میں پہلی کم از کم ایئرپورٹ جو آؤٹ سورسنگ ہے وہ اس کا یعنی بڈنگ پروسیس اور مانگ لیے جائے ایکسپریشن وینڈرس. تو انشاءاللہ باقی ڈسکورس پہ اوپر ایک ہے. دیکھیں ابھی ٹائم یہ 7-8 مہینے جب سے میں آیا ہوں, اور ایون گورنمنٹ کے لیے بھی اوور آل یہ انف ٹائم نہیں ہوتا. آپ کو بھی پتا ہے کہ اتنے بڑے بڑے کام, آپ کو ایک بہت بڑی ایک آپ کے پاس مینیو تھا, اس میں سے جو سلیکٹو چیزیں کیپنگ ان دی چیلنجز یو ہیو ٹو ڈیل ود, اس میں اس میں ہم کر رہے ہیں. لیکن اللہ انشاءاللہ کریں گے, ہمیں موقع دوبارہ اللہ دیتے ہیں تو یہ چیزیں کرنے والی ہیں, اور بڑا سیریس پہلے سال 1.5 سال میں کرنے والی ہیں. سر حسین, خیبر ٹیلی ویژن سے. سب سے پہلے آن بہاف آف دا جرنلسٹ کمیونٹی میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جرنلسٹ ہیلتھ انشورنس اسکیم کو وفاقی بجٹ کا حصہ بنانے پر. سوال کی طرف آتا ہوں. سر, مارچ میں گورنمنٹ نے پلیج کیا تھا کہ لو انکم گروپس کو پیٹرول کے اوپر فی لیٹر کے حساب سے 50 روپے سبسڈی دی جائے گی, لیکن ہم نے وفاقی بجٹ دستاویز میں کہیں پر بھی اس کا حوالہ نہیں دیکھا. تو کیا وہ جسٹ ایک نعرہ ہی تھا؟ تھینک یو. میں عرض کرتا ہوں جی, اس میں بیسیکلی بھائی یہ حکومت نے تو آپ کو یہ آدھا آپ نے کوٹ کر دیا, آدھا نہیں کیا. وہ پوری اسکیم یہ تھی, پرائم منسٹر صاحب کی سوچ تھی کہ 50 روپے 800 سی سی سے اوپر گاڑیوں کو اور وہیکلس کو چارج کیا جائے زیادہ, جو بھی بنے. لیٹ سے پرائس 280 ہے, ان کو 330 کیا جائے, اور جو 800 اور اس سے کم ہے موٹر سائیکل, ٹرائی سائیکلس اور گاڑیاں, ان کو وہ 50 روپے کم کیا جائے. تو گیپ اسی لیے 100 روپے کی بات ہو رہی تھی کہ دونوں میں یہ کنزمپشن جو ہے تو قریباً 51-49% ہے. تو یہ ٹیکنیکلی ڈویبل. کراس سبسڈی ہے, بجٹ سے کچھ نہیں دینا, لیکن سم ہاؤ جو ابھی ہم جو لینڈنگ اور بورنگ پروسیس میں ہیں وہ کچھ جگہ پہ ہضم نہیں ہوا, اور وہ ابھی تک وہ کچھ فائنلائز نہیں ہو سکا. لیکن بجٹ سے اس سے کوئی لینا دینا پہلے بھی نہیں تھا. اور یہ اسکیم جو ہے یہ اگر ہوگی تو آبویسلی کراس سبسڈی کے بیسس پہ ہوگی. لیکن میں ویسے پوچھتا ہوں, مجھے نہیں پتا کہ اس ہاؤس میں کتنے لوگ ہیں جو 800 سی سے زیادہ گاڑی والے بیٹھے ہیں. ان کو بکرنگ ضرور تھوڑی سی ہوگی. دے ول آلسو فیل ال کہ یار یہ میں اس سے آئی ایم شور جی آج کل 800 سی سے رانا صاحب کہاں گزارا ہوتا ہے. وہ اس لیے میں جی سیٹ آدمی ہے نا جی. تو میں نہیں, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ اسکیم میں کافی میری ذاتی بھی یہ فیلنگ ہے کہ چاہے 800 سے اوپر ہے اس کو بھی یا تو گورنمنٹ دے سبسڈی, وہ تو پھر بنتا ہے. وہ اسپیس بھی نہیں ہے تو نہ ہی کسی نے دینے دینی آپ کو چاہے. تو ابھی یہ وہ اسکیم جو ہے نا اس لیے ابھی تعطل کا شکار ہے جی. اچھا سر, ایک مرتبہ پھر ایک بڑے خسارے کا بجٹ پیش کیا گیا ہے, اور خساروں کو کم کرنے کے حوالے سے آپ نے جو سروے والے دن بھی آج بھی جو زور دیا ہے وہ ہے برآمدات پہ. کاٹیج انڈسٹری ایس ایم ایز آلریڈی ہی 2013 سے 2018 میں ان کا بٹھا بیٹھ گیا, ختم ہو گئی. ابھی آپ برآمدات بڑھانے کے لیے کیا اقدامات کریں گے؟ اور جو زرعی برآمدات بڑھانے کے حوالے سے آپ بات کرتے ہیں, کاٹن کا جو رقبہ ہے ہمارا وہ 40% سکڑ گیا ہے, اس کو ریوائیو کرنے کے لیے کیا اقدامات کریں گے؟ اور دوسری جو عام چیز ہے کہ ہمارا جو جی ایس پی پلس ہے یہ دسمبر میں ختم ہو رہا ہے, اور جولائی میں اس کی رپورٹ, 2 سوال یہ سب کو موقع دینا بس, ٹھیک ہے. جی ایس پی پلس ختم ہو رہا ہے, جولائی میں اس کی رپورٹ بھی شائع ہونی ہے, اور پاکستان کے حوالے سے کوئی اچھی خبریں نہیں آ رہی. ٹھیک آپ کے ساتھ ڈائریکٹلی ان ٹچ ہے, وہ بتا رہے ہیں آپ کو اچھی خبریں نہیں. اچھا میں عرض کرتا ہوں. ایک تو بھیا آپ نے جو کہا نا خسارہ, آپ نے وہ کافی ایریاز کور کیے ہیں, پورا بجٹ ہی کور کیا ماشاءاللہ. تو خسارہ جو ہے آپ خسارے کو پرسنٹیج ٹرم میں دیکھتے ہیں جی ڈی پی, تو وہ تو پچھلے سال 7.9 تھا, یہ سال کلوز ہو رہا ہے 7 ہے, اگلے سال 6.5 رکھا گیا. تو اب آپ اگر ایبسولوٹ نمبرز کو کریں گے تو اگر آپ کی جی ڈی پی 105 ٹریلین پہ جائے گی تو ظاہر ہے کہ وہ تو اس لیے پرسنٹیج میں دی ریئلسٹک ساری دنیا وہ اس کو دیکھتے, اس میں امپرومنٹ ہو رہی ہے. اس سے مزید گنجائش نہیں تھی. ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ جتنا نیچے لے کے جایا جا سکے اس کو لے کے جائے. آپ کو یاد ہوگا
کہ جو لاسٹ ایئر تھا، چونکہ آپ 13-18 میں کا بھی ذکر کیا، میں بتاتا ہوں، پتہ نہیں آپ نے کون سی کاٹیج انڈسٹری دیکھی جو خراب ہو گئی. 6.1% جی ڈی پی گروتھ تھی. تو میرا خیال ہے یا تو کوئی چھٹی پہ مار رہے ہو 2-3 سال، اور آپ نے سنی بات کر دی پی ٹی آئی کی. یہ بالکل جو اکانومی واز ٹیکنگ آف، یہ 24ویں اکانومی ایسے نہیں بن گئی تھی. میں نے نہیں اس کو 24ویں اکانومی ڈکلیئر کیا، گلوبل اداروں نے کیا. میں نے نہیں کہا تھا کہ پاکستان، مسلم لیگ نون نے نہیں کہا تھا کہ پاکستان جب 20ویں معیشت میں شامل ہو جائے گا. یہ پرائس واٹر ہاؤس کوپرز نے کہا تھا. تو وین یو گیو اے اسٹیٹمنٹ پلیز ڈونٹ بی بائس. گیو اگر آپ کو پتہ نہیں ہے تو اور بات ہے. تو اس جو آپ نے ایکسپورٹس کی بات کی، دیکھیں ہم پوری کوشش کر رہے ہیں بھیا کہ ایکسپورٹس کو ہم انکریج کریں، لیکن اس سے آپ ہماری دیکھیں کہ جو پرائرٹی ایریا تھی، جب ہم مشکل ترین فیز میں اس سال میں گزرے ہیں، یہ دیکھیں نا آپ کے پاس 2 چوائسیز تھی. آپ یا تو بزنس ایز یوزل کریں، جس نے امپورٹ کر رہی ہیں وہ دیں، یا آپ پھر اپنا کہہ لیں کہ جو ہماری پہلی جو ہے چیلنج وہ کہ ہم نے انشاءاللہ جو مرضی یہ کہیں سوڈو انٹلیکچوئل پنڈٹس اور ماضی کے گناہگار کہ ہم نے یہ ڈیفالٹ ہونا ہے، ہم نے ڈیفالٹ نہیں ہونا. یا ہمارا یہ آبجیکٹو آئی تھنک ڈگنیفائڈ جو نیشنز ہیں ان کا یہی ہونا چاہیے کہ جی ہم نے اپنی ڈگنیٹی پہ پاکستان کے اس کو آنچ نہیں آنے دینی. ہم اپنا پیٹ کاٹ کے باقی چیزوں پہ ہم کمپرومائز کریں. یہی کیا ہم نے الحمدللہ ہر پیمنٹ وقت پہ کی. وہ جو کہتے ہیں بانڈ پے ہی نہیں ہو وغیرہ وغیرہ. تو اس میں میری گزارش یہ ہے کہ اس کو ایکسپورٹس کے حوالے سے ہم نے تیسری پرائرٹی نہیں بلکہ یو کین سے کہ ورچولی فرسٹ پرائرٹی. پہلی پرائرٹی تھی فوڈ، فارماسیوٹیکل. ایکسپورٹس کے حوالے سے ان کا را مٹیریل، ان کے اسپیئر پارٹس، ان کی جتنی ریکوائرمنٹس ہیں وہ یہ تھا ہماری ٹاپ پرائرٹی ان مہینوں میں اب تک. تو میرا خیال ہے کہ باقی یس کنٹیکشن تو ہوئی ہے نا اوور آل بزنس کی، تو اس میں تو سب کو پتہ ہے. اسی لیے تو ہماری 0.29 ہوئی ہے. لیکن اس کی کیا ڈڈ وی ہیو اے چوائس تو دوسری بہت خطرناک تھی. آپ ذرا 2-4-6 مہینے آپ کا لاسٹ کوارٹر آف پچھلی جو پی ٹی آئی گورنمنٹ تھی کتنا ڈرین ہوا فارن ریزرو 6,400 بلین ایک کوارٹر میں. تو میں اگر وہ سپیڈ ہوتی تو آپ کو زیادہ 1.5 کوارٹر اور مل جاتا. تو ہمیں اوور آل دیکھنا ہے کہ ہم نے پاکستان کو، تو یہ ہمارا سب کا کمبائن میرا بھائی ہے. جہاں تک جی ایس پی پلس کی ہے، اس میں ہم پوری طرح جو ایفرٹس کر رہے ہیں. اس میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ کچھ ان کے ہوتے ہیں ہیومن رائٹس کے حوالے سے ہوتے ہیں، ان کے پولیٹیکل بھی جو انفلوئنس ہوتا ہے اس کو ہماری کامرس منسٹری اور فارن آفس پرو ایکٹیولی ڈیل کر رہے ہیں. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ جی ایس پی پلس شوڈ بی ایکسٹینڈیڈ. آئی ہوپ سو انشاءاللہ. اچھا ڈاکٹر صاحب، ہمارے ملک میں غذائی اشیاء کی دستیابی ہے بہت بڑا ایشو بنتا جا رہا ہے. پاکستان میں جو سٹنٹڈ برتھ ریٹ ہے وہ 40% ہے، اور یہ بہت زیادہ ایک گمگیر صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ لوگوں کو غذائی پوری نہیں مل رہی. پھر پاکستان میں سب سے زیادہ جو بچے ہیں وہ پرائمری اسکولوں سے باہر ہیں. اور ابھی جس طرح کہ آپ کو یہ ڈیجیٹل اکنامک آپ نے سروے جو کروایا ہے اس میں یہ مینشن ہوا ہے کہ جو آپ کا پاپولیشن گروتھ ریٹ ہے وہ 1.9% نہیں ہے، 3.6% ہے. اتنی یہ خوفناک صورتحال پیدا ہو رہی ہے آگے، اس کے لیے آپ کے کوئی میئرز اس بجٹ میں نظر نہیں آ رہے؟ جی جہاں تک آپ نے اسٹنٹنگ کی بات کی ہے، مجھے پتہ چلا کہ یو این کے ادارے نے ریسنٹلی کچھ میڈیا کے لوگوں کو یو ایس ایمبیسی میں کوئی شیئر کیا ہے اس طرح کے نمبرز 45 کے قریب. تو اس پہ ہم فوکس کر رہے ہیں، لیکن اس کی کتنی یعنی ویریفائڈ انفارمیشن ہے یا کتنا اس کا ایکوریسی مجھے نہیں پتہ. لیکن ہماری جو ریلیونٹ منسٹریز ہے وہ اس پہ فوری طور کے اوپر، یہ مجھے کسی ساتھی نے یہ بتایا، میڈیا کے ساتھی نے، کہ اس طرح ڈسکشن ہوئی ہے اور یہ بتایا گیا ہے. تو ایک یہ اس کو ہمیں ایڈریس کر رہے ہیں اور حکومت کر رہی ہے. دوسرا آپ نے پرائمری اسکول کا جو بتایا، آپ نے دیکھا کہ حال جو ایجوکیشن ہے اٹس اے ڈیوالوڈ سبجیکٹ، ہیلتھ ایجوکیشن، اور اسی کے لیو میں آلموسٹ 20% جو ہے اسپیس این ایف سی کے ذریعے جو ریوائز ہوا تھا 2010 پہ وہ شفٹ ہو چکی ہے. پہلے 47.5 اپنا ہوتا تھا اور 57.5 فیڈرل گورنمنٹ، 42.5 صوباس. لیکن فیڈرل گورنمنٹ پہلے 5% ایڈمنسٹریٹو پہلے کاٹتی تھی، بیلنس 95 ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے اس ریشو. یہ 1% ہو گیا 5%، وہ الٹا ہو گیا 42.5 فیڈرل آف. تو ورچولی 60-40 ہو گیا ہوا راؤنڈیڈ آف. تو اتنی بڑی اسپیس اسی وجہ سے 18ویں ترمیم کو مد نظر رکھتے ہوئے این ایف سی اور دونوں انٹیگریٹڈ تھے. اب میں سمجھتا ہوں کہ ذمہ داری صوبوں کی ہے اور کافی جگہوں پہ اچھا وہ اس پہ فوکس یا ذمہ داری نبھائی جا رہی ہے.
बाकी सूबों पे। ये हमारा CCI में एक्टिव इंजर्ड तो बहुत खुश होंगे, तो वो तो कहेंगे चलो इसको लगाओ। कॉन्ट्रैक्ट बड़ा हेस्ट में और बड़ा ही गैर जिम्मेदारी के साथ बनाया गया, उसको साइन किया गया और उस वक्त तो रकम ले ली गई जो 1.2 जो भी अमाउंट था ना उस वक्त रेडिली जो मिलना था। तो मैं समझता हूँ कि हम एक फंसे हुए हैं, हम उनको प्यार मोहब्बत के साथ अंगेज रखा हुआ है, कम से कम हम एक पॉइंट पे आए हैं। मैं समझता हूँ कि इसमें थोड़ी सी हम और मेहनत कर रहे हैं, कुछ उनको भाईचारे की भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि मज़ीद मेहरबानी करें, तो ये चीज़ ख़त्म होनी चाहिए। आप ये अंदाज़ा लगा लें कि अब यानी 17 साल हो गए हैं और हम उसमें सिर्फ बिकॉज ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट, और हमने विलिंगली साइन किया हुआ, और वो पाकिस्तान में नहीं इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन होगी, आपका कोई चांस ही नहीं है। लिख के आपने दिया हुआ है, उनके पास फॉरेन सर्वेयर की वैल्यूएशन रिपोर्ट दे दी उन्होंने। जब मैंने इनको बहुत ज़रा फॉलोअप किया, इधर कहूँगी ये रिपोर्ट है, पढ़ लें, अगर आप करवा लें, लोअर होगी तो यही होगी, हायर का लिखा हुआ है, अगर आपकी हायर होगी तो उसको बिस्मिल्लाह करेंगे। तो ये हमारा है जी उसकी बैकग्राउंड। आई एम सॉरी कि जी IMF नहीं IMF 30 जून तक तो रहने दो ना यार, बजट दे दिया यार, अगर खुश ना होते तो मुझे कम से कम फ़ोन आ जाता। ये बीबी नुना आया हुआ, मैं नहीं आया जी जी। अच्छा सर आप जी भाई। अच्छा सर आपने आ रहे महताब साहब एक जड़े परसों दे रहे सी ना उन्होंने जरा करवा लिया देखो बड़े इंसाफ पसंद रहे। अच्छा सर आपने ज़राअत के हवाले से बात की है कि उसका इम्पैक्ट जो रेवेन्यू इम्पैक्ट है बड़ा जल्दी आता है, लेकिन बजट में ज़राई रिसर्च के हवाले से कोई बजट मुख्तस नहीं किया गया। तो ज़राई रिसर्च के बगैर जो ज़राई इनकलाब है वो कैसे आएगा? अब मुल्तान का एक इदारा है वो रिसर्च पे काम कर रहा है, ज़राई रिसर्च पे, उसकी 4 माह से तनख्वाह नहीं आई। तो एक तो वो ज़राई रिसर्च के हवाले से बताइएगा। दूसरा सर बजट में जो ज़्यादातर जो गरीब आदमी की बात होती है, मुतवसत तबका जो कि BISP में रजिस्टर्ड नहीं है और वो यूटिलिटी स्टोर के बाहर 10 किलो के आटे के थैले के लिए घंटों घंटों खड़ा रहता है, उसके रिलीफ के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं? और तीसरा सर जो मलखम साहब ने एक बात की थी, जो उन्होंने गार्ड की बात की है, मैं आपको बताऊं कि हमारे यहाँ मीडिया इंडस्ट्री में कैमरामैन रिपोर्टर तक की जो तनख्वाह है वो इस 32,000 से बहुत कम है। आप कह रहे हैं जी कि इसका हमारे पास शिकायत पहुंचाई जाए, बराए मेहरबानी। शिकायत तो चलें ये हमारे लिए शायद मुश्किल हो, लेकिन आपके पास इसका एक प्रोसेस तो है कि आप जो इश्तिहारात देते हैं उसमें आप ये बाउंड कर दें, आप उनसे पूछें भाई आप कितनी तनख्वाह दे रहे हैं, जो हमने ऐलान किया हुआ है वो 32,000 आप दे रहे हैं या नहीं दे रहे, उसके बाद आप इश्तिहारात की उनसे बात करें। ठीक भाई, जहाँ तक आपने एग्रीकल्चर रिसर्च की बात की है, ये मेन बजट में उस बजट का हिस्सा है जो कि नेशनल फूड सिक्योरिटी मिनिस्ट्री में एलोकेट होता है। वो सब एलोकेशन उनकी हैं। मेन बजट में जो आपके पास पेश होता है वो मेनली फाइनेंस डिवीज़न का या एक वन लाइनर या इस तरह का, तो पिंक बुक में मौजूद है वो। इट इज़ देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी, मैं बिल्कुल चेक कर लूँगा। अब आपने कहा कि उन्होंने क्या रखा है या कैसे रखा है, इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए कि अभी अगर हम रिसर्च हो भी जाए, जो कि नहीं हो रही, आप सही कह रहे हैं, कई सालों से नहीं हो रही, और उनको डेवलप करते करते पता नहीं कितना साल 2 साल लगेंगे, तो इसीलिए जो इम्पोर्टेड सीड के ऊपर तमाम टैक्सेस ड्यूटीज़ ख़त्म की गई कि अभी आप चाहे इंपोर्ट करके अपनी करें, उसके बाद अल्लाह करे कि तो बैलेट आपका पॉइंट है। और मैं सेक्रेटरी फाइनेंस साहब से कहूँगा वो मेहरबानी करके चेक भी करें। जहाँ तक आपका जो स्कोर कार्ड में नहीं है, तो ये मैं समझता हूँ कि ये ज़्यादती है, होना चाहिए, क्योंकि इसका मतलब कि फिर हमारा डाटा जो है वो इनकम्प्लीट रह जाएगा। तो ये कई जगह पे इस्तेमाल हो सकता है और होता है ये डाटा। तो मुझे नहीं यानी समझ आई कि क्यों अगर किसी का स्कोर कार्ड कम है तो उसमें वो नहीं अपने आप को रजिस्टर करवाया उन्होंने उस सिस्टम में। हमारी यानी जो है इंफॉर्मेशन के मुताबिक तो ऑलमोस्ट 95% पीपल हु आर डिजर्विंग स्कोर कार्ड के वाले दे आर रजिस्टर्ड, वो आउट ऑफ सिस्टम में नहीं है। मुझे याद है कि शुरू में इसमें कुछ ट्रांसपेरेंसी के इशू थे, फिर उसके एक ऑडिट हुआ, पिछले हमारे टेन्योर में दूसरा ऑडिट हुआ, तो अब काफ़ी हद तक ये सिस्टम जो है एक सॉलिड मुतवसत तक। देखिए अब एक
کوئی امپیکٹ نہیں آتا, مہنگائی کم نہیں ہوتی. ہاں یہ بات صحیح آپ کہہ رہے ہیں. یہ ہے جی یہ انفورسمنٹ کا ایشو ہے, یہ صوبوں کی ذمہ داری ہے. دیکھیں جو ہم کر سکتے ہیں کرتے ہیں. ابھی جب 2 راؤنڈز میں ود ان لاسٹ منتھ جو ایک دفعہ 30 اور 5 پہ 35 پہ ڈیزل 20 پہ پیٹرول, تو میں نے باقاعدہ دو چیف منسٹر نے تو ایکشن لیا, 2 نے ابھی نہیں لیا. میں نے ان کو ریکویسٹ کی کہ آپ ٹرانسپورٹرز کو, آپ والی بات کہ جب 5 پہ بڑھتے تو وہ قیمتیں فوری بڑھا دیتے کرائے کی ہر چیز کی, اور یہ اب اتنی بڑی ریلیف ہے تو اس کو کریں. میں نے دیکھا میڈیا میں ہی دیکھا کہ انہوں نے 40 ٹرانسپورٹر کو مراد علی شاہ صاحب نے باقاعدہ لکھا اور ان کو کہا, تو اس کو کرنا چاہیے. میں سمجھتا اس کو ہے جی جی سر کر کے ورک آؤٹ کر کے ای سی پی کے ساتھ وہ ٹوٹل بجٹ -5 بلین اس بجٹ میں ایز فار جنرل الیکشن رکھ دیا گیا, نمبر 1. سو دیٹ شوز دی انٹینشن آف دی گورنمنٹ. ہاں جہاں تک ہمارے الائز ہے, آپ نے ایک ان کے ہیڈ کا ایک پارٹی کا اشرف صاحب نے نام لیا, آپ نے لیا, ان کا رائٹ ہے, ہم ان کو ڈکٹیٹ تو نہیں کر سکتے کیونکہ انہوں نے کوئی غیر آئینی بات تو نہیں کی, آپ کے آئین میں ہے. تو اگر خدا نہ خاصے وہ ٹریگر ہوتی ہے ریلیونٹ کلاس تو اس میں پھر ہے آپ کا, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان کو کسی کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے, ایوری باڈی از انڈیپینڈنٹ. تو اگر انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے, گورنمنٹ کی انٹینشن کابینہ کے حد تک اس میں ان کے اپنے منسٹر موجود ہیں جو اپروڈ کیا انہوں نے بجٹ, اس میں الیکشن کروانے کے لیے اماؤنٹ رکھ دی گئی ہے. ٹائم میں تو الیکشن نہیں کرانے نا, میں چیف الیکشن کمشنر تو نہیں ہوں یا الیکشن کمیشن, لیکن ہماری انٹینشن ہم نے پیسے رکھ دی ہے, تو اس کا مطلب کہ الیکشن ٹائم پہ ہونے چاہیے. لیکن میں نے پھر کہا کہ 2 پارٹیز کے اگر ہیڈز نے یہ کہا ہے تو ان کی کوئی ہوگی, ہم ان سے پوچھیں گے آپ کا کیا ہے. تو یہ میرا مطلب کوئی ایسی اس میں کوئی خدا نہ خواستہ کوئی بدنیتی کی بات نہیں ہے ہماری طرف سے. نہیں جی نہیں جی شاہ صاحب. Dar Sahab, you spoke last night on a television program about debt rescheduling. Could you give some details, please? As I understand it, the Paris Club debt has already been rescheduled during COVID. So are you talking mostly about the bilateral debt you have to China, and what sort of timetable are you looking at to agree something? Saeed Sheikh Sahab, as for the Paris Club reschedule is concerned, we have no such plan on our menu. We would not go for rescheduling of the multilateral debt. We will make the payments on time when it become due. I don't think it is a dignified way to go and tell them that hum pay nahi kar sakte. That means you're virtually declaring yourself, you are not in a position, and please consider. تو پیرس کلب تو یا ملٹی لیٹرل کرے, کوئی جہاں تک بائی لیٹرل ہے, دیٹ از آلویز دی یو کین نیگوشیٹ, ناٹ دیٹ فار ہیئر کٹ اور رائٹ آف, یو ول نیگوشیٹ فار اے لانگر ٹرم. دس از نتھنگ انیوژل because of the COVID, because of the flood catastrophe, because of the other thing. تو وہ ایک آپ کی بائی لیٹرل ہوتی ہے, وہ آپ کا بجائے یہ کہ آپ کا پرنسپل اینڈ ڈیٹ ری پیمنٹس ہو رہی ہوں, یو نو دیٹ کہ جی اس کو آپ پرنسپل کو آپ بیک لوڈ کر دیتے ہیں اور آپ سروسز کرتے رہتے ہیں. اس ٹائپ کی ری اسکیڈولنگ آفٹر دی بجٹ پروسیس از اوور, وی ول consider and will talk to our bilateral partners, but there is no plan to go to the multilateral development institution requesting them to reschedule our debt. Sorry? جی سر, لاسٹ ایئر ڈیورنگ دا فال IMF میٹنگس آپ نے یہ بولا تھا کہ پاکستان would seek rescheduling of some 27 billion worth. Sorry? You said last year to Reuters ki team during the IMF 2022 fall meetings that Pakistan would look forward to rescheduling 27 billion worth of non-Paris Club debt largely owed to China. But it will not pursue haircuts. So China did not really agree then. So what is different now? And secondly, kal aapne show pe restructuring bola tha. Is this restructuring or is this reprofiling? So just want to make that clear. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ میں نے ابھی کلیریفائی کیا بی بی کے ہمارا کوئی ایسا, میں نے اس وقت بھی چائنا کا نام تو نہیں لیا تھا, صرف بائی لیٹرل. یس, آئی ڈڈ سے دیٹ, اینڈ آئی اسٹل آئی ہولڈ دس اسٹیٹمنٹ دیٹ وی شوڈ اینڈ وی کین, تاکہ ہماری آئندہ والے سالوں میں تھوڑا سا ایز آؤٹ ہو جائے. You service the debt, but you don't repay the principal, and that is negotiated, but no haircut, no write-off, or no اس میں کسی قسم کی یعنی فیور.
تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ہم کنسیڈر کریں گے بجٹ کے بعد. ہم نے اپنے ورکنگ کی ہوئی ہے, لیکن ملٹی لیٹرل کو ہم تکلیف نہیں دیں گے. ان کی جو ہے آئی ایم ایف ہے, ورلڈ بینک ہے, اس طرح کے جتنے ملٹی لیٹرل ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوشن ہے, وی ول میک دی پیمنٹ وین دوز بیکم ڈیو. جی سر, یہ فرمائے گا کہ اس وقت ایف بی آر کا جو ہدف ہے اس کے اوپر بہت زیادہ سوالات اٹھ رہے ہیں. 9,200 ارب روپے کا آپ نے اس کا ایف بی آر کا ہدف رکھا ہے, اس میں سے جو 1,800 ہے وہ تو آٹومیٹک ہے, اس میں ایف بی آر کو کوئی ایفرٹ نہیں کرنی. 200 ارب روپے کا اگر ایف بی آر نے اگلے سال کے دوران صرف ٹیکس وصول کرنا ہے تو یہ اس میں کون سی راکٹ سائنس ہے؟ کیا یہ پاکستان اتنا بڑا ملک ہے, صرف 200 ارب روپے کا انہوں نے ٹیکس کرنا ہے, اور اتنی بڑی ایف بی آر کی مشینری ہے, سارا آٹومیٹک ٹیکسز ہیں. 200 ارب روپے کے لیے آپ نے اتنی ٹیکس مشینری رکھی ہوئی ہے. 2,000 ارب روپے کی اس سال ٹیکس چھوٹ دی گئی ہے. ٹیکس چھوٹ صرف 2,000 ارب روپے کی دے دی گئی ہے, اور ٹیکس وصولیوں کا ہدف آپ نے 200 ارب روپے رکھا ہے. تو اس سے بہتر ہے آپ اس کو لگتا ہے آپ خوش نہیں ہے کہ ٹیکس فری بجٹ ہے. آپ اس کو کسی ٹھیکیدار کو دے دیں, وہ 2,000 آپ ٹھیکیدار لا کے دیں مجھے, جو 12,000 ہمارا ایکسٹرنل ڈیٹ ریڈیوس ہو گیا 4 بلین کے قریب, تو وہ ہمیں وہ فیسلٹیز ملیں گی. تو دیر از اے پوٹینشیل, اس میں نواں تو آنا چاہیے. تو 1.1 تو سمجھے آ جائے گا, تو اگر وہ جون کے بعد آتی ہے تو یہ مائنس ہو ریڈیوس ہو کے 1 بلین رہ جائے گا, اس کو ہم ریپلیسمنٹ کریں گے انشاءاللہ. مجھے اب فرینکلی جب کتابیں تھیں, اب میں نہیں سمجھتا کہ 10واں ریویو کا کوئی بھی چانس ہے. اب تو 3 ہفتے رہ گئے ہیں, تو 9th ریویو چونکہ ہم نے بہت محنت بھی کی ہے, عوام کے اوپر بھی پوری طرح ہم نے بوجھ ڈالا ہے, مشکل ترین ریفارمز کیے ہیں جو کہ نارملی 2-4 سال میں ہونے والے تھے, وہ ہم نے 7-8 مہینے میں کیے ہیں. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اٹ ول بی اونلی فیئر کہ پاکستان کو 9واں ریویو کر کے تو یہ ہمیں پیمنٹ ملے. دی ادر بیلنس آئی ڈونٹ ایکسپیکٹ کہ دیٹ ول بی پاسبل انلیس کہ اگلی گورنمنٹ انشاءاللہ جو بھی بنے, ہو سکتا ہے ہم ہی بیٹھے ہوں اگلے سال پھر بجٹ پہ آپ کے ساتھ ادھر, وہ تو اللہ کو پتہ ہے انشاءاللہ. تو وہ پھر اگر پروگرام میں جاتی ہے, میں آئی ایم ناٹ کمیٹنگ, وہ اس کو ظاہر ہے پھر تو وہ پیسے اس سے زیادہ ہونے چاہیے نا. بینکس کا میں سمجھتا ہوں کہ اس میں دیکھیں مہتاب صاحب, یو نو ویری ویل کہ اس میں بہت چیزیں دیکھنے والی. یہ جو ایک قسم کی ورچوئل مونوپلی قائم ہو گئی ہے نا, وہ ٹوٹنی چاہیے. اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پہلا جو بہترین سٹیپ ہم کر سکتے ہیں, اور اس کے لیے کام ہو رہا ہے, کہ وی مسٹ ڈیولپ اپنے جو ٹی بلز ہیں وہ ہم جنرل پبلک کو ڈائریکٹلی بھی دیں. تو بجائے یہ کہ ہم بینکوں کو دیں پھر بینک آگے بیچ دیتے ہیں, تو وہ اس کے لیے یو ول سی آئندہ 2-3 ہفتے میں پازیٹیو یعنی ایکشنز کہ ہم جنرل پبلک کو یہ دینا چاہتے ہیں تھرو اوور سسٹم فائنانس ڈویژن, کہ اگر وہ ہمارے پیپر لینا چاہتی ہے تو ڈائریکٹ پیسے دے, تاکہ ان بٹوین تو اس سے بھی کوئی پریشر انشاءاللہ کم ہوگا. کچھ اور بھی ریفارمز کریں بھی آپ سے شیئر کریں. جی تھینک یو سر. ویسے صحافی سوال کر کے پھنس جاتا ہے, بیچارے کا قصور نہیں تھا. آپ کے جو رائٹ سائڈ پہ لوگ بیٹھے ہیں ان کی بڑی عزت کرتے ہیں, پرسنلی بہت اچھے انسان لوگ ہیں جو بھی دونوں حضرات بیٹھے ہوئے. سر پروفیشنل ہماری مجبوریاں ہوتی ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ بیفور پوٹنگ دا کویسچن, پرائم منسٹر نے کراچی میں پبلکلی جو بات کہی آپ کے نالج میں, پھر جو پی ٹی سی کی میٹنگ ہوئی اس میں پرائم منسٹر جو ڈیڈ لائن دے رہے تھے آپ نے ایکسٹینڈ کروائی, پھر اس کے بعد انہوں نے جو الفاظ کہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے, تو ہمیں بلیم نہ کریں. کنیکٹڈ کتنے ہو میرے ریونگ بلیم پائی جا رہے ہیں. یہ انفارمیشن کہاں سے لیتے ہیں؟ یہ پی بی سی کی میٹنگ واز ٹوٹلی کانفیڈینشیل. ایک مینو نہیں سمجھتے کہ انہوں نے پیپر غائب ہوندے نے, یہ دفتر بلڈنگ نہیں ہوندے, کئی کمرے تو پیپر غائب ہو جاندے نے. جی تو دسو کہ اتنا تو بتایا نا. بٹ مائی کویسچن از کہ وکاس کا اگر پرائم منسٹر پاکستان کوئی چیز پبلک کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہی از ڈسسیٹسفائیڈ. مائی کویسچن ٹو یو از کہ آئی ایم ایف کی جو آپ نے ڈیٹ ریسٹرکچرنگ کی جو بات ہو رہی ہے, 10 دن پہلے تک وزارت خزانہ نے ایک بڑا اسٹرانگ ریئیکشن دیا تھا عاطف میاں صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ آئی تھی کہ ڈیٹ ریسٹرکچرنگ کا مطلب ہے ڈیفالٹ, اور ہم اس راستے پہ نہیں جائیں گے. سر اف آئی مے پٹ دی کوسچن, ڈیفالٹ نہیں ہوتا, ڈیٹ ریسٹرکچرنگ نیور ڈیفالٹ. ایبسولوٹلی سر, اٹس ناٹ ا ڈیفالٹ. نہیں نارمل بزنس بھی کرتے ہیں, آپ کی لیکوڈیٹی کرنچ ہے, آپ کی کیش فلو ایشوز ہے, دیٹ از ناٹ اے ڈیفالٹ. اگر دونوں پارٹیز میوچلی کرتی ہیں دیر از نتھنگ نیو. پورا بینکنگ سسٹم دنیا کا بھرا ہوا ہے, اپنا سارے کرتے ہیں, تو نہیں. میں کویسچن آپ کی بات ٹھیک ہے,
बट एक पोजीशन ली थी वजारत खजाना ने कि हम डेट रिस्ट्रक्चरिंग की तरफ नहीं जा रहे. कल आपने पहली स्टेटमेंट दी, अब आपने उसको कंफर्म किया. So my question is, what has precisely changed in past 10 days or 2 weeks, number one, and number two, क्या आप डोमेस्टिक बैंक्स को डेट रिस्ट्रक्चरिंग में शामिल करेंगे? मैं ये क्यों पूछ रहा हूँ, डोमेस्टिक बैंक्स इनको आप डेट रिस्ट्रक्चरिंग में शामिल करेंगे? क्योंकि जो कि आपकी जो 7300 अरब रुपया कॉस्ट है, IMF को 8000 अरब के करीब कह रहा है, अगर 7300 अरब भी है उसमें 85% आपका डोमेस्टिक है, 15% एक्सटर्नल, ऑल दो रीपेमेंट्स अलहदा हैं. तो अगर आप डोमेस्टिक को शामिल नहीं करेंगे तो आप क्या समझते हैं कि आपका जो केस है इन द आइज ऑफ द बायलैटरल क्रेडिटर्स वो मजबूत होगा जब आप डोमेस्टिक को एक्सक्लूड कर देंगे? जी मैं अर्ज करता हूँ. देखिए राना साहब, डोमेस्टिक को आपको रीशेड्यूल करने की ज़रूरत नहीं है, और ये हमारी बदकिस्मती है कि हमने कुछ ऐसी चेंजेस कर ली हैं कि हमने गवर्नमेंट को बिल्कुल मफलूज कर दिया है इन टर्म्स ऑफ इट्स मनोवरेबिलिटी. आप पहले स्टेट बैंक से जब ज़रूरत है, टाइमिंग होती है ना हर चीज़ की, यू यूज टू प्लान एंड एवरी एंड ऑफ क्वार्टर हम उसको ज़ीरो करते थे. मुझे उसमें कोई कवार नज़र नहीं आती. एनीवे, अब चूँकि हुकूमत पिछली ने अमेंडमेंट्स के ज़रिए वो ख़त्म कर दी, उसकी वजह से आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि कमर्शियल बैंक्स ने उसका एडवांटेज उठाया और जो स्प्रेड लेते ओवर पॉलिसी रेट वो बढ़ गया. इट वेंट as much as up to 2+ percentage points in the previous government last 1 year. कई उन्होंने, आपने कोर्ट भी कई जगह पे उन्होंने 2% तक 1.5% लिया. ये अब एक सिस्टम है, इसको मैं समझता हूँ कि ज़रूर रिव्यू करना चाहिए कि इसको हम कैसे, क्या अल्टरनेट सिस्टम, इसको करेक्टिव एक्शन हम ले सकते हैं. दूसरा जो आपने फरमाया कि अगर हम डोमेस्टिक करेंगे तो एक्सटर्नल पे उनको, यानी दे विल प्रॉब्ली बी कन्विंस्ड. मैं विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट आई डोंट थिंक वी नीड एट ऑल कि हम डोमेस्टिक जो डेट है उसको रीशेड्यूल करें, क्योंकि आपने खुद ही अमाउंट भी बता दिए. और वो जो है, आई मीन इफ बीइंग ए सॉवरन कंट्री यू कैनॉट मीट your own currency requirement of the debt repayments, so that's a very serious situation. तो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान has any issue vis-a-vis domestic debt. ना अब आ जाते एक्सटर्नल डेट के ऊपर. एक्सटर्नल डेट ऑब्वियसली यू कांट प्रिंट योर डॉलर्स. उसका तो यही है कि वी शुड लर्न टू लिव, जो मैंने 5 साल पहले कहा था कई फोरम्स में, लर्न टू लिव, टू यूज एक्सटर्नल रिसोर्सेज एज मच एज यू कैन अफोर्ड and pledge the future payments which you think and according to your conservative and serious projections you will be able to meet. अगर ये बातें हमने चंद साल पहले डाइजेस्ट करके इसको अमल किया होता, आई कैन प्रूव यू विद फैक्ट्स एंड फिगर्स के आज हम इस भंवर में ना फंसे होते. सेकेंडली, ये जो राना साहब, ये जो पोर्शन है, अच्छा बाय द वे, इस वक्त डोमेस्टिक डेट को तो रीशेड्यूल कराना मेरे नज़दीक बेवकूफ़ी. भाई आप रीशेड्यूल तो लॉन्गर टर्म पे करेंगे. जो आपका लेंडर है वो कहेगा बिस्मिल्लाह आओ 22% में कर लो. दिस इज़ नॉट द टाइम. ना इस वक्त शॉर्ट टर्म या मीडियम टर्म डेट को लॉन्ग टर्म में कन्वर्ट करने का टाइम है. आई एम श्योर यू ऑल नो, पर्टिकुलरली राना साहब, यू अंडरस्टैंड मैं वेयर आई एम कमिंग फ्रॉम. क्योंकि ये रेट, जो पॉलिसी रेट है, लॉन्ग टर्म में जाने का टाइम था जो 6.5%, एंड वी ट्राइड ऑल्सो टू गो. आपको याद होगा कि हमने उस वक्त काफ़ी पोर्शन लॉन्ग टर्म डेट में शिफ्ट किया, क्योंकि दैट इज द राइट ना. 6.5 आपको 7% पे, 7.5 पे अगर 10 साल का मिल रहा है, 15 साल का मिल रहा है, लॉन्ग टर्म तो आप जाएं. अभी दिस इज नॉट द टाइम. तो ये राना साहब, अल्लाह करे कि जल्दी वक्त आए जब को रीजनेबल जो पॉलिसी रेट हो, उस वक्त आपको फिर इस टाइप के जो डेट हैं वो आपको करने चाहिए. तो टू कट इट शॉर्ट, डोमेस्टिक में हमें कोई इशू नहीं है, ना होनी चाहिए किसी भी सॉवरन मुल्क को, अल्हम्दुलिल्लाह. एक्सटर्नल yes, because we can't print the foreign currency, so either we mobilize more resources through exports and remittances, जो हमने पूरी कोशिश की है, इस बजट के जरिए भी हम इंसेंटिव दे रहे हैं, और उसके जरिए आप फिर then you can adjust your spending according to your resources. मेरी हमेशा से यही रही है कि हम उतना खर्च करें,
اتنا فیوچر کو پلج کریں فار فیوچر پیمنٹس جو ہم سمجھتے ہیں کہ ریئلسٹکلی وی ول بی ایبل ٹو ڈو اٹ. سو اس کے پیچھے پراپر پروفیشنل ورکنگ ہونی چاہیے. تو انشاءاللہ بہت شکریہ جی. تھینک یو. 2 گھنٹے ہو گئے جی, بس 2 گھنٹے.